इमाम अली अलैहिस्सलाम का मुकाबला एक बार एक जिन्नों के सरदार और उसकी फौज से हुआ था। ये वाक़या कब, क्यों और कहां पेश आया? हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने जिन्नों के साथ मुकाबला क्यों और कैसे किया था? वो जिन कहां पर थे? और हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने जब जिन्नों के साथ जंग की थी तो उसके नताइज क्या निकले थे? क्या वो जिन्न हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम के सामने टिक सके थे? तारीख गवाह है कि इमाम अली अलैहिस्सलाम ने कभी भी किसी भी जंग में किसी भी पहलवान से शिकस्त नहीं खाई थी। लेकिन यहाँ पर बात कुछ अलग है। यहाँ पर इंसान नहीं बल्कि जिन्नात थे जो कि हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम के सामने उनसे जंग कर रहे थे। आज के इस वीडियो में हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने जिन्नों के साथ कैसे जंग की थी और उन जिन्नों का क्या अंजाम हुआ था। बहादुरी में हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम का इस दुनिया में कोई भी सानी नहीं। हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जिस भी जंग में शामिल होते, इमाम अली अलैहिस्सलाम ने उस जंग में कामयाबी को ही अपना मुकद्दर बनाया। लेकिन आपकी कुछ जंगें ऐसी भी हैं जिनको तारीख में बहुत कम ही लिखा गया है और उन्हीं जंगों में से एक बैरुल इल्म भी है। ये जंग हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने जिन्नात के खिलाफ लड़ी थी। इस जंग में हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने 20,000 जिन्नों को कत्ल कर दिया था और बहुत से जिन्नों को इस्लाम के दायरे में दाखिल कर दिया था, यानी बहुत से जिन्नों को कलमा पढ़ाकर मुसलमान बना दिया था। एक दफा अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जंग से वापस आ रहे थे। आपका गुजर एक उजाड़ बस्ती से हुआ। आपने सहाबा से पूछा, ये कौन सी जगह है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया, इसे वादी अर्ज़क कहते हैं और इस जगह एक कुआं भी मौजूद है जिसमें वो जिन्नात रहते हैं जिनको हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम भी काबू में नहीं कर सके थे। और कहा कि यही वो जगह है जहां से तबे यमानी गुजरा था और उनके 10,000 सिपाहियों को जिन्नात ने इसी जगह पर मार दिया था। ये सुनकर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो ये वो जगह है जहां पर खतरनाक जिन्नात रहते हैं। अगर ऐसा है तो यहीं पर रुक जाओ। लिहाजा आपके हुक्म पर आपका काफिला वहीं पर ठहर गया। फिर उसके बाद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा कराम से फरमाया, आप में से 10 आदमी जाकर उस जिन्नों के कुएं से पानी लेकर आओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म पाते ही 10 सहाबी उठे और उस जिन्नात के कुएं के पास पहुंच गए। जैसे ही वो 10 लोग उस कुएं के करीब पहुंचे तो एक खतरनाक हौलनाक जिन्न उस कुएं से बाहर निकला और बाहर आते ही उसने एक जोरदार हुंकार भरी जिससे सारा जंगल आग का बन गया। ये खौफनाक मंजर देखकर सारे सहाबी पीछे हटने लगे, लेकिन अबुल आस सहाबी थे, वो पीछे हटने के बजाय आगे बढ़ते गए और थोड़ी देर में जाकर वो शहीद हो गए। इतने में हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम नाज़िल हुए और उन्होंने अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया, ए अल्लाह के नबी, किसी और को भेजने के बजाय आप अलम देकर हजरत इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को भेजिए। ये सुनकर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम को जाने का हुक्म दिया। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर हजरत अमीर अल मोमिनीन इमाम अली अलैहिस्सलाम जिन्नातों के उस कुएं की तरफ रवाना हुए। ये देखकर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दस्ते दुआ बुलंद की और अल्लाह ताला से ये दुआ फरमाई, हर बार की तरह इस बार भी आप हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम को कामयाबी अता फरमाइए। फिर हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम जैसे ही उस कुएं के पास पहुंचे, फिर वही एक खतरनाक जिन बाहर आया और हुंकार भरने लगा। ये देखकर शेर खुदा हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं अली इब्न अबी तालिब हूँ, मेरा अमल जिन्नातों को काबू में करना है। ये सुनते ही उस जिन ने हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम पर एक जोरदार हमला कर दिया, लेकिन आपने उसका वार अपने ऊपर नहीं होने दिया और अपनी जुल्फकार से उस जिन के 2 टुकड़े कर दिए। इसके बाद उस कुएं से आग के गोले निकलने लगे और एक जबरदस्त शोर उठना शुरू हुआ।
پھر دیکھتے ہی دیکھتے اس کنویں سے خوفناک خطرناک چہرے نمودار ہونے لگے۔ یہ دیکھ کر حضرت امیر المومنین امام علی علیہ السلام نے چند آیتیں پڑھی، جس سے وہ آگ بجھنے لگی اور وہ دھواں بھی آہستہ آہستہ ہوا میں تبدیل ہونے لگا۔ پھر حضرت امام علی علیہ السلام جا کر اس کنویں کے اوپر کھڑے ہو گئے اور کنویں سے پانی حاصل کرنے کے لیے اپنا برتن ڈال دیا، لیکن جناتوں کی طرف سے اس برتن کو کنویں سے واپس پھینک دیا گیا۔ یہ دیکھ کر حضرت امیر المومنین امام علی علیہ السلام نے پھر سے اس برتن کو کنویں میں ڈالا، لیکن پھر سے اس برتن کو واپس پھینک دیا گیا۔ یہ دیکھ کر حضرت امیر المومنین امام علی علیہ السلام نے فرمایا کہ میں مقابلے کے لیے تیار ہوں، جو بھی مقابلہ کرنا چاہتا ہے باہر آ جائے۔ یہ سن کر ایک جن کنویں سے باہر نکلا اور نکلتے ہی حضرت امام علی علیہ السلام پر حملہ کر دیا۔ حضرت امام علی علیہ السلام اس کے وار سے بچتے ہوئے اس کو بھی قتل کر دیا۔ پھر آپ نے کنویں میں اپنا برتن ڈالا، لیکن برتن پھر سے واپس آ گیا۔ اس طرح حضرت امیر المومنین امام علی علیہ السلام نے 3 مرتبہ اپنا برتن کنویں میں ڈالا اور تینوں دفعہ حضرت امام علی علیہ السلام کا برتن جنوں کی طرف سے کنویں سے باہر پھینک دیا گیا۔ بالآخر حضرت امیر المومنین امام علی علیہ السلام نے اپنے اصحاب سے کہا کہ میں کمر میں رسی باندھ دیتا ہوں اور کنویں کے اندر اترتا ہوں اور تم اس رسی کو پکڑے رہنا۔ چنانچہ اس کے بعد میں اصحاب نے اس رسی کو پکڑ لیا اور حضرت امیر المومنین امام علی علیہ السلام اس کنویں کے اندر اتر گئے۔ اسی بیچ میں وہ رسی ٹوٹ گئی اور حضرت امام علی علیہ السلام کنویں کے اندر جا گرے۔ اب حضرت امام علی علیہ السلام اور صحابہ کے درمیان میں راستہ ختم ہو گیا۔ یہ دیکھ کر اصحاب گریا گری کرنے لگے۔ اتنے میں صحابہ نے سنا کہ اس کنویں سے چیخنے چلانے کی آوازیں آ رہی تھی۔ پھر تھوڑی ہی دیر کے بعد میں کنویں سے یہ صدا آنے لگی، یا علی علیہ السلام ہم کو پناہ دو۔ یہ سن کر حضرت امیر المومنین امام علی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر تم سب اپنی خیر چاہتے ہو، تم سب اپنی جان کی امانت چاہتے ہو، تو کلمہ پڑھ لو اور مسلمان ہو جاؤ اور امن حاصل کر لو۔ یہ سن کر جنات کلمہ پڑھنے کے لیے راضی ہو گئے۔ حضرت امام علی علیہ السلام نے ان سب کو کلمہ پڑھایا اور وہ مسلمان بن گئے۔ اس کے بعد کنویں میں رسی ڈالی گئی۔ حضرت امام علی علیہ السلام 20,000 جنوں کا قتل کر کے اور بہت سے جنوں کو مسلمان بنا کر اس کنویں سے باہر نکل آئے۔ پھر حضرت امام علی علیہ السلام نے اسلام قبول کرنے والے جنات میں سے ایک جن کو ان کا سردار بنایا، جس کا نام ظافر جن تھا۔ تاریخ میں ملتا ہے کہ حضرت امام علی علیہ السلام کے لخت جگر حضرت امام حسین علیہ السلام جب یہ صدا بلند کی تھی کہ ہے کوئی مدد کرنے والا، تو کربلا کے میدان میں فرشتوں کے ساتھ ساتھ جنوں کی بھی آمد ہوئی تھی، اور ان جنوں کا سردار یہی ظافر جن تھا جو کہ اپنے پورے لشکر کے ساتھ کربلا میں پہنچ چکا تھا، اور حضرت امام حسین علیہ السلام سے فرمانے لگا، یا مولا حکم فرمائیں، اگر آپ اجازت دیں تو آپ کے سبھی دشمنوں کو اسی وقت ختم کر دیں۔ لیکن حضرت امام حسین علیہ السلام نے ظافر جن کو ایسا کرنے سے منع کیا۔